ਨਸਰ ਤੇਰੇ ਵੱਡੇ ਮੈਂ ਕੱਚੇ ਚਬਾ ਗਿਆ ਮੈਂ ਕੱਚੇ ਤੂੰ ਪੁੱਤਰ ਆਪਣੀ ਵਾਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਦੇ ਤੇ ਦਰੂਦ ਪੜਿਆ ਹੀ ਤਾਂ ਸੀ ਕਿ ਤੈਨੂੰ ਪਤਾ ਸੀ या मैं रखता तू 440 वोट का झटका अगली बारी सह नहीं पाएगा। हकम और अदल आप समझते हैं उसको जो कुरान के सही माना बयान करे, तो मिर्जा साहब को आप हकम और अदल मानते हैं ना जी? हकम और अदल सिर्फ कुरान पाक की जात है, इसके अलावा कोई है ही नहीं है। यानी मिर्जा साहब हकम और अदल नहीं है? मिर्जा साहब भी हकम और अदल हो सकते हैं अगर वो कुरान से सारी बातें पेश करेंगे, आप भी हो सकते हैं अगर सारा कुछ ही कुरान से पेश करेंगे। मिर्जा साहब जनाब दावा करते थे कि वो जनाब बरूज मोहम्मद है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नाउज़ बिल्लाह, ये सारे दावे थे मिर्जा साहब। आज एक छोटे से मोहल्ले छोटी सी गली के अंदर बैठा एक आम अहमदी नासिर अहमद साहब की ये जुर्रत हो गई, वो मिर्जा साहब को पीछे हटाकर कहते हैं कि जनाब मैं आ गया हूँ, मैं चौधरी हूँ, मैं आकमाना करूँगा। बिल्कुल ठीक हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह खैरियत से हूँ। ठीक है ठीक है जी जी अल्हम्दुलिल्लाह। आप नसर भाई अहमदी हैं, मुझे भाई ने बताया कि आप बात करना चाह रहे हैं, तो मैंने कहा मैं खिदमत में हाजिर हूँ। मैंने कोई बात नहीं करना चाह रहा था, उन्होंने कहा था कि आप बात करना चाहते हैं कर सकते हैं, तो मैंने उन्हें बताया था क्यों नहीं कर सकता। कहते हैं मैं एक बंदा है उसे लेके आता हूँ, वो पुराने पाक का बहुत मानने वाला है। अच्छा तो मैंने कहा क्यों नहीं बात हो सकती, अगर कोई दावेदार है कि वो इस किताब का मानने वाला है तो क्यों नहीं बात हो सकती, मैं भी इस किताब का मानने वाला हूँ। ठीक ठीक है। मैं आपको कंप्लीट तारुफ दे देता हूँ अपना नसीर भाई, ठीक है। मैं कुरान का मानने वाला और मिर्ज़ा साहब का मुनकर हूँ। क्या आप कुरान के मानने वाले और मिर्ज़ा साहब के मुनकर हैं या मिर्ज़ा साहब के मुसद्दिक हैं? मैं कुरान का मानने वाला हूँ और मिर्ज़ा साहब का मुसद्दिक भी हूँ। मुसद्दिक भी हैं? जी जी, ज़बरदस्त हो गया। यानी इसका मतलब है आप कुरान के वो माना मानेंगे जो मिर्ज़ा साहब ने बयान किए हैं, ऐसे ही है? नहीं नहीं नहीं, मैं कुरान के वो माने मानूंगा जो मैं समझता हूँ। ज़बरदस्त। यानी वो माना आप नहीं मानेंगे जो मिर्ज़ा साहब ने समझे। हो सकता है उनके साथ मैच भी हो जाए, ज़बरदस्त। हो सकता है आपके साथ भी मैच हो जाए, और हो सकता है आपके साथ मैच ना हो। ठीक है। यानी इसका मतलब यह है कि आप समझते हैं कि मिर्ज़ा साहब ने कुरान को 100% ठीक नहीं समझा, आप ज़्यादा बेहतर समझेंगे कुरान को? मैंने ये नहीं कहा। अच्छा, यानी इसका मतलब है कि आप कुरान के गलत माना लेंगे, ये कह रहे हैं आप? दोबारा बोले। यानी इसका मतलब है कि मिर्ज़ा साहब ने गलत भी नहीं कहा, 100% ठीक कहा, मगर फिर भी आप 100% ठीक को छोड़ के अपना कुछ परसेंट का ठीक लेंगे, जिससे पता चला कि आप कुरान के गलत माना लेंगे, मिर्ज़ा साहब गलत नहीं है। नहीं, ये बात नहीं मैंने की। मैंने कहा कि मिर्ज़ा साहब को मैंने पढ़ा है, उन्होंने किस सेंस में समझा है उसको मैं ज़्यादा अच्छी तरह समझ सकता हूँ। आपको उनकी तहरीरात के साथ, जैसे इस कुरान का आपको इल्म नहीं है ना, इसी तरह मिर्ज़ा साहब की तहरीरात का भी इल्म नहीं है आपको। तो वो तहरीरात की जो पीछे जो छुपी हुई बातें हैं, जो उसकी अंडरलाइन है, मैं उसको समझता हूँ। तो इसलिए मैं बात बातें ऐसे कहूँगा तो आपको बज़ाहिर नजर आएगा कि वो मिर्ज़ा साहब ने नहीं कही, लेकिन वो मिर्ज़ा साहब ने कही होती है। ठीक, ज़बरदस्त। तो मैं जो समझा हूँ वो बात यह है कि चूंकि मैं मिर्ज़ा साहब की किताबों को सही तरह नहीं समझा और चूंकि मैं कुरान को भी सही तरह नहीं समझा, तो कुरान भी और मिर्ज़ा साहब भी आप मुझे समझाएंगे सही कैसे हैं, क्योंकि आप अहमदी हैं। ठीक समझो ना मैं? नहीं, मैंने ये नहीं कहा। अच्छा, अगर मेरा आपका किसी बात पर इख्तिलाफ होगा तो फिर हम इस किताब पर अर्ज कर देंगे उस बात को, तो मुझे यकीन है कि मैं उसको ज्यादा समझूंगा आपकी निस्बत। ठीक हो गया, क्योंकि मैं इस किताब को ज्यादा मानने वाला समझता हूँ आपसे। ठीक है। यानी इसका मतलब ये है कि कुरान में अगर मैं कुछ गलत करूंगा तो आप उसमें भी मेरी इस्लाह कर देंगे, और मिर्ज़ा साहब के हवाले में मैं कुछ गलत कहूंगा तो उसमें भी आप मेरी इस्लाह कर देंगे। नहीं, दोबारा बोलें। कुरान या मिर्ज़ा साहब के हवाला जात में जहां मैं गलत हूंगा आप वहां मेरी इस्लाह कर देंगे कि भाई ऐसे नहीं है, उनका मतलब ये है। नहीं, मुझे मिर्ज़ा साहब की वकालत करने का कोई शौक नहीं है, ना मैं किसी की वकालत करता हूँ। मैं सिर्फ अपना जिम्मेदार हूँ और मैं अपनी ही बात करता हूँ। आपने मुझे जो पूछा मैंने वही बताया कि कुरान, आपने पूछा कि क्या आप तर्जुमा उनका लेंगे, वो आपके लिए हुज्जत होंगे, तो मैंने आपसे फौरन कह दिया नहीं, मैं अपनी हुज्जत खुद ही कायम करता हूँ। किससे कायम करता हूँ वो मैंने बता दिया आपको, मैं किससे कायम करता हूँ, और मैंने बता दिया कि ये किताब का मैं वारिस भी हूँ। तो जिसका मैं वारिस हूँ मैं उसी को हुज्जत के तौर पर पेश करूंगा। मिर्ज़ा साहब ने जो किया है, आपने पूछा कि आप क्या मिर्ज़ा साहब के मानने वाले हैं? हाँ, मैं मानने वाला हूँ। मैं तो आपका भी मानने वाला हूँ, आप भी तो हैं ना, इस दुनिया में एग्जिस्ट कर रहे हैं ना, अमर हक साहब। तो इसका मैं इनकार कैसे कर सकता हूँ कि अमर साहब नहीं है? क्या मानने वाला हूँ ये मैं जानता हूँ कि मैं क्या मानने वाला हूँ। ठीक, और मुझे बताने की कोई जरूरत है किसी को? ठीक ठीक। यानी आप मिर्ज़ा साहब की इतनी हैसियत समझते हैं जितनी मेरी है, मैं ठीक समझाऊं? नहीं। अच्छा, इसका मतलब है आप मिर्ज़ा साहब को कुछ और समझते हैं जो आप मुझे नहीं समझते। मिर्ज़ा साहब को आप समझते हैं हकम और अदल, मुझे आप समझते हैं दायरा इस्लाम से खारिज। हकम और अदल कहते हैं उसको, हकम और अदल आप समझते हैं उसको जो कुरान के सही माना बयान करे। तो मिर्ज़ा साहब को आप हकम और अदल मानते हैं ना जी?
حکم اور عدل صرف قرآن پاک کی ذات ہے، اس کے علاوہ کوئی ہے ہی نہیں ہے. یعنی مرزا صاحب حکم اور عدل نہیں ہیں؟ مرزا صاحب بھی حکم اور عدل ہو سکتے ہیں اگر وہ قرآن سے ساری باتیں پیش کریں گے. آپ بھی ہو سکتے ہیں اگر سارا کچھ ہی قرآن سے پیش کریں گے. یعنی اس کا مطلب ہے قرآن کے علاوہ حکم اور عدل مرزا صاحب ہیں؟ قرآن کے علاوہ کوئی بھی حکم اور عدل نہیں ہے، میں یہ بتا رہا ہوں آپ کو. سن نہیں رہے آپ؟ ٹھیک ہے. یعنی وہ قرآن کے تحت کہتے تھے، آپ کی قرآن آواز سے الگ نہیں. آپ کی آواز رک گئی تھی، مجھے سنائی نہیں دی. ہاں، میں دوبارہ آسان لفظوں میں ریپیٹ کر رہا ہوں. آپ مرزا صاحب کو قرآن کے تحت حکم اور عدل مانتے ہیں یا قرآن سمجھانے والا حکم اور عدل؟ قرآن کے تحت حکم اور عدل مانتا ہوں یا قرآن سمجھانے والا حکم اور عدل مانتا ہوں. مجھے سمجھ نہیں آ رہی آپ کی کیا بات کر رہے ہیں. چلے میں آسان کر دیتا ہوں. قرآن میں ایک آیت ہے جس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اول الامر جو ہیں تم نے ان کی اطاعت کرنی ہے، حتیٰ یہ کہ تم میں اگر کوئی ایسا اختلاف آ جائے جو اول الامر کے درمیان ہو تو تم نے اللہ اور اللہ کے رسول کی طرف لوٹانا ہے. ایسے ہی ہے نا؟ بالکل ایسے ہی ہے. تو آپ مرزا صاحب کو اول الامر کی اطاعت کے انڈر مانتے ہیں یا الرسول کی اطاعت کے انڈر؟ نہیں اولو الامر یہاں پہ مرزا صاحب کب آئے ہیں؟ آپ کو کس نے کہہ دیا کہ مرزا صاحب یہاں پہ اولو الامر ہے؟ زبردست، گڈ. اس کا مطلب ہے آپ مرزا صاحب کو الرسول کی اطاعت اور کیٹیگری کے اندر مانتے ہیں، وہ حکم اور عدل ہیں. مجھے نہیں سمجھ آ رہی آپ کی کیا بات آپ کہنا چاہتے ہیں. چلے میں ایک اور انداز سے کرتا ہوں. کیا آپ یہ مانتے ہیں کہ مرزا صاحب کبھی قرآن اور حدیث یا قرآن و سنہ کے اوتھنٹک یا قرآن ہی خاص کرتے ہیں اس معاملے میں، کیا مرزا صاحب کبھی قرآن کے خلاف جا سکتے ہیں یا جا ہی نہیں سکتے؟ نہیں جا سکتے. ایگزیکٹلی. اس کا مطلب یہ ہے کہ مرزا صاحب مجسم حکم اور عدل ہیں کیونکہ وہ قرآن کے خلاف جا ہی نہیں سکتے. نہیں، قرآن مجسم حکم اور عدل ہے، مرزا صاحب اس کے ماتحت ہیں. یعنی مرزا صاحب اس کے خلاف تو جا نہیں سکتے. تو قرآن اور حکم ہو گیا نا، پھر حکم اور عدل قرآن ہو گیا نا. زبردست. اس کا مطلب ہے مرزا صاحب کو ہی اگر فوکس کیا جائے کہ وہ قرآن کے کیا معنی بیان کرتے ہیں، قرآن کو کیسے سمجھتے ہیں، تو وہی حقیقی فہم ہوگا، اس سے ہٹ کر نہیں. کیونکہ مرزا صاحب ورنہ تو قرآن کے اگر یہ کہا جائے کہ مرزا صاحب کا فہم 100% حقیقی نہیں ہے یا اس کو چھوڑ بھی دیا جائے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ مرزا صاحب نے شاید قرآن کے خلاف کوئی بات کی ہے، تبھی آپ چھوڑیں گے، اور وہ ممکن نہیں ہے. دیکھیں مرزا صاحب تو فوت ہو گئے ہیں، وہ اس وقت اپنی وکالت کر نہیں سکتے، اور میں نے کسی کی وکالت کا کوئی لیا نہیں ہوا، وہ میرے پاس کوئی اتھارٹی نہیں ہے. انہوں نے مجھے یہ اختیارات نہیں دیے کہ تم نے میری بہاف پر باتیں کرنی ہیں، تو میرا ان کے ساتھ اس معاملے میں ان کی وکالت کرنے کا کوئی ٹھیکہ نہیں ہے میرے پاس ان کا. میرے پاس صرف میرا ٹھیکہ ہے، میرے پاس صرف میرا ٹھیکہ ہے. میں اپنے طریقے سے بات کو سمجھتا ہوں اور اپنے طریقے سے ہی اس کا جواب دے ہوں اپنے خدا کو. ٹھیک ہو گیا. اب مجھے یہ بتائیے گا، عیسیٰ علیہ السلام فوت ہو گئے ہیں یا زندہ ہیں؟ عیسیٰ علیہ السلام فوت ہو گئے ہیں. تو ان کی طرف سے ٹھیکہ کیوں لیتے ہیں ان کا مقدمہ لڑنے کا؟ نہیں، میں نے کب ان کی طرف سے لے رہا ہوں؟ قرآن پاک کہہ رہا ہے کہ وہ فوت ہو گئے ہیں، تو میں تو قرآن سے لے رہا ہوں. ٹھیک ہے. یعنی اس کا مطلب ہے مرزا صاحب ایک ایسا ٹھیکہ لے رہے ہیں جو نہ قرآن سے ملتا ہے نہ حدیث سے ملتا ہے. نہیں، یہ تو بے شمار اکابرین ہیں، پرانی تاریخ میں بھی، نئی میں بھی. غامدی صاحب بھی ہیں اور بہت سارے ہیں، بے شمار ہیں جنہوں نے اس بات سے انہوں نے نہیں ماننے سے انکار کر دیا. یہ کون سی بڑی بات ہے؟ یہ کون سی عجیب بات کر رہے ہیں جو مرزا صاحب نے پہلی دفعہ کہا تھا کہ حضرت عیسیٰ فوت ہو گئے ہیں، ان سے پہلے کبھی کسی نے نہیں کہا. زبردست. اس کا مطلب ہے کہ مرزا صاحب اس مشن کے اندر کوئی بھی خاص مقام نہیں رکھتے تھے کہ میں جناب تثلیث کا ستون اور عیسیٰ مسیح کا ستون توڑنا ہے عبادت کا، تو کوئی خاص قدم ان کا کوئی مشن نہیں تھا. مجھے نہیں پتا، وہ آپ کو پتا ہے، ان کی کتابیں لکھی ہیں، انہوں نے جو کچھ لکھا. میں نے بتایا آپ کو کہ میں ان کی وکالت کے لیے نہیں آیا ہوا ہوں. اس کتاب سے ناصر بھائی آپ ناصر بھائی آپ احمدی ہیں بھی یا نہیں؟ کیونکہ آپ کہہ رہے ہیں مرزا صاحب کی وکالت کے لیے نہیں ہے. تو احمدی مسلمان مرزا صاحب کی وکالت کے لیے پیدا ہوئے تھے. میں آپ کو بتاتا ہوں، میں آپ کو ایک حوالہ سناتا ہوں مرزا صاحب نے کیا کہا ہوا ہے. ٹھیک ہے، یہ میں آپ کو بتاتا ہوں. لیکن پہلی بات میں نے پھر آپ سے پہلے کہا کہ مرزا صاحب فوت ہو گئے ہیں اور مرزا صاحب موجود نہیں ہیں، اور انہوں نے مجھے اختیارات نہیں نہ دیے، وکیل نہیں نہ بھرتی کیا انہوں نے. میں فیس لیتا ہوں جب میں کسی کا کیس لڑتا ہوں، تو مجھے انہوں نے فیس کوئی نہیں دی، تو میں کیوں کیس لڑوں ان کا؟ جی ٹھیک ہے. اگر انہوں نے مجھے فیس دی ہوتی تو میں ضرور لڑ لیتا ہوں ان کے بیاف. ٹھیک ہے. ان کو نہیں پتا تھا کہ ایک ایسے احمدی آئیں گے جو کمرشل مائنڈ کے ہوں گے کہ جب تک پیسہ میرا نوٹ وہاں میرا موڈ بنے. اچھا جی، یہ روحانی خزائن 17 کا 64 ہے ناصر بھائی. زمینہ تحفہ کیا کروں؟ میں نے کہا میں کیا کروں؟ ہاں آپ سنیں. آپ نے یہ اپنا وہ جو تھے، کیا نام ہے آپ کے جو دوست تھے بڑے عالم جو تھے، وہ کہہ رہے تھے میں بندہ لے کے آ رہا ہوں، وہ ان کو میں نے سلا دیا ہے. یہ قرآن سے بات ہو رہی ہے. بات ختم ہو گئی. بات اتنی بات ہے. میں نے کہا تھا نا، میں نے بتایا تھا آپ کو کہ 2 میں چیلنج کرتا ہوں ناصر صاحب،
नासिर मैंने साहब कहा 2 मिनट नहीं लगेंगे, फर्क 2 मिनट फर्क हो सबको गए पता हैं। चल गया है अहमदियत से हाथ लोगों ने कैसे खड़े किए हैं, सबको पता चल गया है। 2 मिनट में कुरान से हाँ कहीं वो मिर्जा साहब की तरफ आ गए, खत्म हो गई बात। हाँ जी। ये है मैं कुरान आपको इनके चैलेंज, पास। नासिर साहब कुरान से इस बात किताब करनी है का ना, मैं तो मेरा वारिस मेरा हूँ, सुनिएगा, नासिर साहब सुनिए। इस किताब का मैं वारिस हूँ, तो मेरे साथ बात करनी है कुरान, जिसमें वो अच्छा चलें वरासत के चलें हकूक चलें, लेके आए, जबरदस्त चलें जी, उनके पास नहीं जबरदस्त। है। अभी अभी नासिर साहब अभी अभी फैसला करने लगे हैं। आपने कहा कि आप वकील हैं जनाब मिर्जा साहब के, नहीं, मुझे एक आयत पेश करनी है कि कुरान आपको वकील बनाता हो अपना। चलें शाबाश, तो मैं आपसे कुरान से बात करता हूं, चलें जी। मैंने कब कहा है कि मैं कुरान से वकील हूँ? मैंने कहा है? तो फिर कुरान, मेरा ये दावा है। तो फिर कुरान का मुकदमा क्यों लड़ने लगे हैं आप? मैं कुरान का इसलिए लड़ने लगा हूँ कि अल्लाह ताला कहता है कि तकवा इख्तियार करना है और तुम मोमिन हो। मैं मोमिन हूँ और मैंने आप तकवा वकील, इख्तियार किया है। तो आप तकवा कहता है, सुन लें अब जबरदस्त सुन लें ना, सुन लें जी सुन लें जी सुन जी लें। अल्लाह ताला फरमाता है ला रैबा फी, इसमें किसी किस्म का कोई शक नहीं है। किसमें? ज़ालिकल किताब में, ये वो किताब है जो क्या करती है, हुदल्लिल मुत्तकी। मैं मुत्तकी बन गया हूँ और हदायत मेरे पास है, ये मेरे पास हदायतनामा मेरे हाथ में है। तो इस पे जब आप जैसे लोग बाहर से आके इसमें मिलावट करेंगे तो मैं पकड़ लूंगा उनको, क्योंकि मैं विरासत में हूँ ना। अच्छा तो जिसके पास विरासत होती है वही पकड़ सकता है ना, बाहर से अंदर नहीं आने देता किसी को। तो आप बाहर से अंदर आएंगे, मैं नहीं पकड़ लूंगा आपको। आप अंदर से अंदर आएंगे तो मैं आपकी बात को एक्सेप्ट कर लूंगा। ठीक हो गया। लेकिन जी दोस्तों, क्योंकि आप दो मेरे चीजें विरासत में क्लियर, मेरे विरासत दोस्तों से नहीं बात कर रहे, आप मेरे साथ बात कर रहे हैं। विरासत अच्छा में ठीक, अगर आपने मेरे साथ शरीक होना है ना, अगर विरासत में मेरे साथ शरीक होना है तो इस किताब के अंदर आना पड़ेगा आपको, अदरवाइज आप इस किताब से बाहर हैं। ठीक हो गया। चले मुझे मौका दीजिएगा, मैं बात करना चाह रहा हूँ। अच्छा जी, दो चीजें यहां पर क्लियर हुई हैं। एक ये क्लियर हुई है नासिर साहब की कि नासिर साहब जमात अहमदिया से तो हैं मगर जमात अहमदिया के सगे नहीं हैं, उनके नहीं हैं। उसकी वजह यह है कि जमात अहमदिया के नाम, जमात अहमदिया का दाम, जमात अहमदिया का काम, वो तो सब इनके हवाले है, मगर जमात अहमदिया को किसी तरीके से ये ऑन नहीं करते हैं। जमात अहमदिया के दिफा के लिए किसी तौर पर ये मौजूद नहीं है। मिर्जा साहब से हाथ खड़े कर दिए इन्होंने, जमात अहमदिया से हाथ इन्होंने खड़े कर दिए। अब ये कह रहे हैं कि चूंकि ये मिर्जा साहब के वकील नहीं है, क्योंकि मिर्जा साहब ने इनको पैसे नहीं दिए, तो मैंने इनसे पूछा कि आप क्या कुरान के वकील हैं? एक आयत पेश करें कि कुरान ने आपको अपना वकील कहा हो। और एक आयत इनके पास नहीं है जो सबूत के तौर पर ये पेश कर सके कि कुरान उनको फीस देता हो या इनको वकील बनाता हो, मगर कुरान की वकालत इन्होंने करनी है। पॉइंट नंबर 1। दूसरी चीज जो समझने की है वो ये है, मिर्जा साहब ने इनसे क्या हुक्म किया हुआ है एज अ हकम और अदल, वो पब्लिक के सामने आना जरूरी है। मैं चैलेंज करता हूं यहाँ नासिर साहब को, ये मौजूद हैं, बड़े प्यारे हमारे भाई हैं, अच्छे हैं। मैं चैलेंज करने लगा हूं, अगर अभी ये कह दें कि मिर्जा साहब से हाथ खड़े कर कर उनको ये हकम और अदल नहीं मानते और मिर्जा साहब को अपने तमाम दावाजात के अंदर, कुरान के फाहम के अंदर ये गलत समझते हैं, मैं इनसे अभी के अभी कुरान के किसी भी मौजू पर जिस पर ये चाहें बात करने के लिए तैयार हूं। एक हवाला सुनाने के बाद मैं इनको मौका देता हूं। रूहानी खजाइन वॉल्यूम 17 पेज 64, मिर्जा साहब ज़मीमा तोहफा गोलड़िया में हाशिया में फरमाते हैं, जो शख्स मुझे दिल से कबूल करता है वो दिल से इताअत भी करता है हर एक हाल। बल्कि मैं स्क्रीन पे दिखाता हूँ जरा ताकि वो ज़्यादा बेहतर होगा। ये आप दोस्तों देखिएगा, मैं अपनी तरफ से बात नहीं कर रहा हूँ ताकि ये ना लगे कि ये अपनी तरफ से मुसलमान बात कर रहा है। रूहानी खजाइन 17 पेज 64, ज़मीमा तोहफा गोलड़िया, मैंने कहा था इसका हाशिया। ये देखें मिर्जा साहब हाशिया में क्या फरमाते हैं। फरमाते हैं, जो शख्स मुझे दिल से कबूल करता है वो दिल से अतात भी करता है, हर एक हाल में मुझे हकम ठहराता है और हर एक तनाजा का मुझसे फैसला चाहता है। नासिर साहब से नहीं, नासिर साहब से नहीं, मिर्जा साहब से। मगर जो शख्स मुझे दिल से कबूल नहीं करता, जैसे नासिर साहब हैं, और दिल से कबूल नहीं करता, उसमें तुम नखुवत, खुद पसंदी, खुद इख्तियारी पाओगे। मैं समझूंगा कुरान को, मैं बताऊंगा, मैं फाहम लूंगा, मैं मिर्जा साहब का वकील नहीं हूं, मेरी मर्जी, मैं देखूंगा। खुद पसंदी, देखो मिर्जा साहब के अल्फाज हरफ हरफ सच हो रहा है। नखुवत, खुद पसंदी, खुद इख्तियारी पाओगे, बस जानो कि वो मुझ में से नहीं है। मिर्जा साहब कहते हैं वो मुझ में से नहीं है, मेरा है ही नहीं वो, क्योंकि वो मेरी बातों को जो मुझे खुदा से मिली हैं इज्जत से नहीं देखता, इसलिए आसमान पर उसकी इज्जत नहीं। अब मेरा सवाल यह है, मिर्जा साहब क्यों मेरे लिए ये इंपॉर्टेंट है आपने समझना है। जब तक जमात अहमदिया के लोग मिर्जा साहब को जुबानी कलामी नहीं, हकीकी और अमली मानों के अंदर हकम और अदल नहीं मानते, इनके तनाज़ात और इनके मसाइल का हल नहीं होगा। नासिर साहब अभी अपनी बारी के अंदर मिर्जा साहब से हाथ खड़े करके कह दें कि वो मिर्जा साहब को ना हकम और अदल मानते हैं, ना वो मिर्जा साहब को कुरान फहमी के अंदर सही मानते हैं, बल्कि उनको गलत मानते हैं। मैं मुंह पर हाथ फेर कर कहता हूं, नासिर साहब जिस मौजू पर कुरान और सुन्ना के साथ मुझसे बात करने के लिए करना चाहते हैं वो आ जाएं।
جب تک یہ 2 کشتیوں کے مسافر ہوں گے, چوپڑیاں نالے 2 کے مترادف, یہ من مرضی اور اپنا جناب ہر طرح کی بات لے کر چلنا چاہتے ہیں, تو پھر بات نہیں بنے گی. کیونکہ میں نے پبلک کے سامنے یہ رکھنا ہے کہ جماعت احمدیہ صرف اور صرف ایک شخص کے اوپر کھڑی ہونی چاہیے, اور وہ ہے مرزا صاحب. یہ قرآن کے سہارا مرزا صاحب کو چھوڑنا یہ بات غلط ہے. میرے نزدیک اخلاقی طور پر بھی کئی چیزوں کو, کئی پردوں کو, کئی دریچوں کو کھولنا ضروری ہے. ناصر صاحب پلیز آپ یہ چیز کر دیں, میں آپ سے قرآن کے ساتھ بات کرنے کے لیے تیار ہوں. پلیز 2 منٹ کی بات ہے. جی جزاک اللہ, بہت شکریہ. دیکھیں آپ نے کہا کہ جماعت احمدیہ ایک شخص کے اوپر کھڑی ہے. کی آواز چلی گئی, آپ کو کال آ گئی ہے جی. میری کال آ گئی, کوئی نہیں, وہ میں نے ڈیلیٹ کر دیا, بند کر دیا. آپ نے کہا کہ یہ جماعت احمدیہ ایک شخص پر کھڑی ہے, یہ آپ کی بات غلط ہے اور کسی حد تک درست بھی ہے. جماعت احمدیہ اللہ کے نام پر کھڑی ہے. پہلی بات تو یہ ہے, آپ اپنے ذہن نشین کر دیں, یہ کسی شخص کے نام پر نہیں کھڑی, یہ اللہ کے نام پر کھڑی ہے. جیسے اسلام جو ہے وہ اللہ کے نام پر ہی ہے, کیونکہ حساب کتاب اور جزا اور سزا سب اللہ تعالیٰ نے دینا ہے. ہم سارے اس کے بندے ہیں, عبد ہیں, اس کی عبادت کرتے ہیں اور اس نے ہی فیصلہ کرنا ہے. تو اللہ تعالیٰ ہمارا جو مالک ہے, تو اللہ تعالیٰ پہ ہم کھڑے ہیں. اللہ تعالیٰ کے علاوہ کیا ہوا جی, ان کی آواز چلی جاتی ہے بیچ میں. ہاں جی, یہ کوئی ان سے پراپر ٹائم طے کروائیں. یہ تو مجھے لگ رہا ہے چلو چلی کا میلہ ہے. یہ گاڑی میں بیٹھے ہیں, انڈیکیٹر لگایا ہے, تو اس طرح تو بات کا فائدہ نہیں ہے. السلام علیکم. السلام علیکم. یار وہ بندہ, اس کو میں نے اس کی کال کینسل کی ہے, اس نے پھر دوبارہ کال کر دیا. نہیں, آپ ناصر صاحب اگر بزی ہیں آپ کر لیں, ادھر سب کو کام ہے, اتنے ہم نہیں. کوئی مسئلہ نہیں ہے. نہیں, میں آپ کی جو باتیں آپ نے کی ہیں اس کا تو جواب دے دوں. کم سے کم آپ نے ساری دنیا کو مخاطب کر کے آپ نے بہت ساری نہیں, جواب آپ دیں مگر تسلسل سے دیں نا, بیچ میں آپ توڑ دیتے ہیں, ہم خاموش بیٹھے ہیں. دیکھیں, میں معذرت چاہتا ہوں, وہ فون جو آ جاتا ہے نا, تو دیکھیں میرا اختیار نہیں ہے نا کسی دوست کو. آپ اگر مجھے فون کریں گے تو میں اس کو کاٹ سکتا ہوں, لیکن اگر آپ دوبارہ پھر کریں گے تو پھر مجھے اٹھا کے بتانا پڑے گا کہ میں مصروف ہوں بھائی, تھوڑی دیر کے بعد کر لینا. تو اس طرح کا معاملہ ہے. تو میری معذرت ہے اگر اس طرح آپ کو کوئی تکلیف پہنچی ہے, تو میرا ہرگز آپ کو تکلیف پہنچانا مقصد نہیں ہے, وہ میری مجبوری ہے. مجھے پتہ نہیں ہے کہ لوگ کس وقت کوئی کال کر دینا, تو اس کی یہ وجہ ہے. آپ نے مجھے جو جتنی باتیں آپ نے کی ہیں کہ یہ جماعت احمدیہ اس پہ کھڑی ہے, میں نے آپ کو بتایا کہ جماعت احمدیہ اللہ کے نام پر کھڑی ہے اور ہمیشہ اللہ کے نام پر ہی کھڑی ہوگی. جس دن یہ کسی بندے کے نام پر کھڑی ہوئی, اسی دن ہی یہ گر جائے گی. یہ بندوں میں نہیں, تو بندہ ہی تو جب داخل ہوتا ہے تو شرک کا آغاز ہو جاتا ہے. اللہ تعالیٰ کہتا ہے لا الہ. ابھی تھوڑی دیر پہلے آپ سے پہلے دوست تھے, وہ پوچھ رہے تھے الہ کا کیا مطلب ہے, تو میں انہیں کہہ رہا تھا اللہ اور انسان کے درمیان میں جو چیز بھی داخل ہوگی وہ الہ بن جائے گی. تو میں کیونکہ وارث ہوں نا اس کتاب کا, مجھے اس کتاب کا علم حاصل ہو گیا ہوا ہے, تو جو بھی اس اللہ کے اور میرے درمیان میں آئے گا وہ الہ بن جائے گا میرا. تو میں کہتا ہوں الا اللہ, سب الہ پیچھے صرف اللہ تعالیٰ کی ذات. تو یہ اللہ تعالیٰ نے مجھے, کیونکہ اس نے کہا کہ وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون, کہ میں نے تمہیں اس لیے پیدا کیا ہے کہ تم میری بندگی کرو, میری نوکری کرو, میری چاکری کرو. تو جب اس نے مجھے کہا ہے کہ میری چاکری کرو, تو اس نے مجھے وہ طریقہ بتایا ہے کہ کس طرح چاکری کرنی ہے, کیونکہ مجھے تو علم نہیں تھا نا چاکری کیسے کرنی ہے. تو چاکری کے لیے بھی اس نے مجھے طریقے بتائے ہیں, تو میں ان طریقوں پر چلتا ہوں. جب میں چلتا ہوں تو وہ طریقہ مجھے مل جاتا ہے. وہ فرماتا ہے صبغۃ اللہ ومن احسن من اللہ صبغۃ ونحن لہ لعابدون. وہ کہتا ہے کہ وہ طریق یا وہ رنگ اختیار کرو جو اللہ کا ہے, اور اللہ سے زیادہ اچھا کس کا رنگ ہے یا کس کا طریق ہے. وَنَحْنُ, اور وہ کہتے ہیں کہ ہم عبادت گزار ہیں, عبد بنتے ہیں اس کے. تو اب ہمیں بتا دیا اللہ تعالیٰ نے کہ تم نے عبد کیسے بننا ہے, اور پھر بتا دیا کہ اگر تمہیں ضرورت محسوس ہو تو تمہیں پتہ ہے کیسے ملنا ہے, تم نے مجھ سے مدد مانگنی ہے. کہتا ہے ایاک نعبد و ایاک نستعین, جب تم مجھ سے میری مدد مانگو گے اور اہدنا الصراط المستقیم پر چلو گے, تو میں تم پر کیا کروں گا, انعام کروں گا. اور انعام کیا ہے کہ تمہیں خوف اور حزن سے باہر نکال دوں گا, کیونکہ تم نے میری ہدایت پر عمل کر لیا. جب کوئی انسان اللہ تعالیٰ کی ہدایت پر عمل کرتا ہے وہ خوف اور حزن سے باہر نکل جاتا ہے. تو اس لیے میں اس خوف اور حزن سے نکل گیا ہوں باہر, جو جس کی طرف آپ مجھے لے کے جانا چاہتے ہیں. تو اس لیے میرا اللہ تعالیٰ کے ساتھ
ذاتی تعلق قائم ہو چکا ہوگا. تو جب اللہ تعالیٰ کے ساتھ ذاتی تعلق قائم ہوتا ہے تو ہر چیز جو ہوتی ہے، علاج ہوتی ہے، اس کو کاٹنا پڑتا ہے. اس کے بغیر اللہ کہتا ہے میں ذاتی تعلق قائم ہی نہیں کرتا. جب تک الہ نہیں توڑو گے الا اللہ تم کہنے کے قابل ہی نہیں ہو. تو میں نے الا اللہ کہا ہے، اس لیے مجھے اس کے ہدایت مل جاتی ہے، تو مجھے بہت آسانی ہو گئی ہے. تو اس کتاب کا جو وارث مجھے بنایا ہے وہ میں بتا دیتا ہوں کہ کیسے وارث بنایا. آپ نے پوچھا تھا نا یہ کتاب میں تم کیسے وارث بنتے ہو، وہ بتاتا ہے اللہ تعالیٰ. وارث نہیں وکیل، وارث نہیں وکیل، ہاں اپنے الفاظ نہ چینج کرو، وکیل ہاں ہاں جی ہاں جی ہاں جی ہاں جی جو وکیل بھی بتا. یعنی تکے نہ لی. جی جی وارث جو دیکھیں عامر بھائی، جو وارث ہاں جی ہوتا ہے تھوڑا وہی. تھوڑا جلدی تھوڑا مختصر کر لیں کیونکہ میں پھر اپنی بات رکھوں. جی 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 اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَأَوْرَثْنَا بنی اسرائیل الکتاب، اور وارث کیا ہم نے بنی اسرائیل کو کتاب کا، ہدم و ذکر لأولی الالباب، ہدایت اور نصیحت ہے واسطے کس کے؟ اولو الالباب کے. تو اس کے بعد اللہ تعالیٰ فرماتا ہے فَاصْبِرْ، اب تم نے صبر بھی کرنا ہے، اِنَّ وعد اللہ حق، یقیناً اللہ کا جو وعدہ ہے وہی سچا ہے. وَاسْتَغْفِرْ، اور مغفرت مانگ، بِذَنبِ کا، اپنے سارے گناہوں کی اور اپنی کمزوریوں کی. وَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّکَ بِالْعَشِیِّ والابکار، اور تسبیح کر حمد کے ساتھ اپنے رب کی شام کو اور صبح. سمجھ آئی بات کی کہ پہلی بھی چلی گئی؟ جی بات ہوگی آپ کی، تھینک یو جی جزاک اللہ. سب سے پہلے تو یہ ہے ثبوت دینا تھا وکیل ہونے کا، اور جو ثبوت دیا وہ بھی اپنا نہیں دیا. وارث اور چیز ہوتا ہے، وکیل اور چیز ہوتا ہے. وکیل آپ نے ہونا تھا کہ آپ مرزا صاحب کا دفاع کرتے، جماعت احمدیہ کا دفاع کرتے، اس سے تو آپ نے ہاتھ کھڑے کر دیے. میں نے جب آپ سے پوچھا کہ قرآن آپ کو وکیل کہاں بناتا ہے، تو بنی اسرائیل کی کتاب کا وارث اپنے آپ کو ثابت کر رہے ہیں. آپ اندازہ کریں، قرآن کا وکیل تو ثابت نہیں ہوا، قرآن کا وارث بھی ثابت نہیں ہوئے آپ جو آیت پیش کی. افسوس. اور آپ نے جب مجھے لگ رہا ہے گاڑی میں بیٹھے ہیں، آپ نے اپنی ڈکشنری کھولی ہے، ڈائری کھولی ہے، کیونکہ ورقے پلٹانے کی مجھے آواز آئی تھی. تو آپ نے نا اپنی اسکرپٹ کی بجائے ناصر صاحب میرے جو سوال میں نے اٹھایا نا ان کا جواب دینا ہے. میں آپ کو پھر بول رہا ہوں، اگر آپ کو قرآن، پہلی بات ہے معذرت کے ساتھ قرآن آپ غلط پڑھ رہے ہیں اور اوپر سے دیکھ کے پڑھ رہے ہیں، وہ بھی غلط ہی پڑھ رہے ہیں. چلے کوئی بات نہیں، ہمیں ان سے ہے وفا کی امید جو نہیں جانتے وفا کیا ہے. ہم نے مرزا صاحب کو بھی دیکھا ہے، ہم نے بشیر الدین محمود صاحب کو بھی سنا ہے، ہم نے مرزا مسرور صاحب کو بھی سنا ہے. تو معذرت کے ساتھ قرآن غلط ہی پڑھتے تھے، مرزا صاحب بھی، بشیر الدین محمود صاحب بھی، مرزا مسرور صاحب بھی. یہ الگ مسئلہ ہے. اب آئے واپس، میں نے آپ سے کہا تھا آپ ابھی کے ابھی یہ کہیں کہ آپ مرزا صاحب کو نہیں مانتے، یا مرزا صاحب حکم اور عدل نہیں ہے، یا مرزا صاحب کو قرآن کے فہم نہیں سمجھ آئے جو آپ کو آئے ہیں، یا آپ بہتر سمجھتے ہیں مرزا صاحب سے. میں ابھی مرزا صاحب کو چھوڑ کر صرف اور صرف آپ کے ساتھ قرآن کے کسی بھی موضوع پر بات کرنے کے لیے انشاءاللہ تیار ہوں اللہ کے حکم سے. آپ آئے نہیں اس طرف، آپ نے دور دور تک اس کی توجہ بھی نہیں کی. اوپر سے آپ نے یہ کہہ دیا کہ آپ نے یہ جو بات کی ہے کہ جماعت احمدیہ ایک بندے پر قائم ہے، تو آپ نے آدھی بات ٹھیک کی آدھی غلط کی. جماعت احمدیہ اللہ پر قائم ہے. مرزا صاحب، میں نے کہا تھا مرزا صاحب پر قائم ہے. لے جی آئیں آپ کو دکھاتے ہیں. سب سے پہلا والا جی آپ کی اسکرین کے اوپر میں آپ کو دکھاتا ہوں. یہ دیکھیں جی، آپ کو نظر آ رہا ہے، یہ الفضل اخبار ہے 19 اکتوبر 1928 کا. بشیر الدین محمود صاحب یہاں ذکر کر رہے ہیں کہ مرزا غلام احمد قادیانی صاحب کی زندگی کے اندر مولوی محمد صاحب، خواجہ کمال الدین صاحب نے 1905 میں یہ تجویز دی تھی کہ ریویو آف ریلیجن میں مرزا صاحب کا نام نہ ہو. یہ دیکھیں، بشرط یہ کہ اس میں مرزا غلام احمد قادیانی صاحب کا نام نہ ہو. اس پر مرزا قادیانی صاحب نے اس تجویز کو اس بنا پر رد کر دیا کہ مجھ کو چھوڑ کر مردہ اسلام پیش کرو گے. یعنی مرزا صاحب کے نزدیک مرزا صاحب کو نکال کر مردہ اسلام ہو جاتا ہے. میں نے کیا کہا تھا، جماعت احمدیہ صرف ایک بندے پر ٹکی ہوئی ہے، مرزا صاحب کے اوپر. ان کا دین دھرم صرف مرزا صاحب پہ ہے. مرزا صاحب کہتے ہیں مجھے چھوڑ کر مردہ اسلام پیش کرو گے. آج ناصر صاحب ہمارے سامنے مردہ اسلام پیش کرنا چاہ رہے ہیں، کہتے ہیں مرزا صاحب نو چھڑ دو، مرزا صاحب کو پیچھے ہٹا دو اور ان کی بات سنو. مرزا صاحب کہتے ہیں مردہ اسلام پیش کرنا. آج ساری جماعت احمدیہ ہمیں مردہ اسلام پیش کرنے کی کوشش کر رہی ہے. 19 اکتوبر الفضل اخبار 1928، 19 اکتوبر 1928 الفضل اخبار بشیر الدین صاحب کا یہ خطبہ. اچھا جی، اسی طریقے سے اگلا والا آ جائیں. یہ الفضل اخبار کا 6واں صفحہ ہے، 31 دسمبر 1914. 31 دسمبر 1914 الفضل اخبار کا 6واں صفحہ. کیا لکھا ہے کہ جس اسلام میں مرزا صاحب نے فرمایا ایک مشن قائم کیا، لوگ مسلمان ہوئے، امریکہ میں ایسی اشاع شروع، مگر اپنے مطلق ان کو ایک پارٹی کی مدد نہ دی، اچھا ایک پائی کی مدد نہ دی. اس کی وجہ یہ ہے
जिस इस्लाम में आप पर ईमान लाने की शर्त ना हो और आपके सिलसिले का जिक्र नहीं। देखो मिर्जा साहब फरमाते हैं जिस इस्लाम में मिर्जा साहब पर ईमान लाने की शर्त नहीं और आपका सिलसिला किसका, जमात अहमदिया का जिक्र नहीं, उसे आप इस्लाम ही नहीं समझते थे। यह है इस्लाम इनका टिका हुआ एक बंदे के ऊपर। हकीम नूरुद्दीन साहब खलीफा अव्वल ने ऐलान किया था इनका इस्लाम और है, हमारा इस्लाम और है। पता है क्यों? क्योंकि मिर्जा साहब का सिलसिला नहीं, मिर्जा साहब का नाम नहीं। दोस्तों देखो, आपने अक्सर जमात अहमदिया को देखा होगा, कहते सुना होगा कि जी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेइज्जत सानी हो गई, इस्मुदु अहमद का मिसदाक आ गया, रसूल मुसद्दिक आ गया, मिर्जा साहब आ गए। हम कहते हैं आओ मिर्जा साहब की तरफ, ये कहते हैं मिर्जा साहब का जिक्र तक भी ना करो। आप देखें ये दिन आने थे जमात अहमदिया पर कि नासिर अहमद साहब, जिनको ऊपर से देख के कुरान नहीं पढ़ना आ रहा, अफसोस के साथ, बुजुर्ग हैं, बड़े हैं, कोई बात नहीं, बुरा मान जाएंगे मुझे पता है, मगर सच बात कहना मेरी मजबूरी और मेरा जुर्म है, और ये जुर्म मुझे बारहा कबूल है कि नासिर अहमद साहब आप देखें ऊपर से देख के कुरान नहीं पढ़ पा रहे, जमात के लिटरेचर को यूं धुतकार रहे हैं और पीछे हटा रहे हैं जैसे मिर्जा साहब से ज्यादा सियाणे ये हैं। मिर्जा साहब के ऊपर वही आती थी, मिर्जा साहब पर इल्हाम आता था, मिर्जा साहब सुल्तानुल कलम थे, मिर्जा साहब मुजद्दिद थे, मिर्जा साहब मसीह मऊद थे, मिर्जा साहब महदी मऊद थे, मिर्जा साहब जनाब अपने वक्त के दिल्ली और बरूदी नबी, मिर्जा साहब जनाब दावा करते थे कि वो जनाब बरूज मोहम्मद है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नाउज़ बिल्लाह। ये सारे दावे थे मिर्जा साहब के। आज एक छोटे से मोहल्ले, छोटी सी गली के अंदर बैठा एक आम अहमदी नासिर अहमद साहब की ये जुर्रत हो गई को मिर्जा साहब को पीछे हटाकर कहते हैं कि जनाब मैं आ गया हूं, मैं चौधरी हूं, मैं आकमाना करूंगा। इन्ना लिल्लाही व इन्ना इलैहि राजिऊन। अगर जमात अहमदिया ने तरक्की के बाद नासिर अहमद जैसे हमारे भाइयों को ही पैदा करना था और इनको मुनाजरे के अंदर उतारना था, मैं ऐसी जमात से बगावत का ऐलान करता हूं। मैं ऐसी जमात अहमदिया को बिल्कुल कबूल नहीं कर सकता। मैं ऐसी जमात अहमदिया को रद्द करता हूं जो नासिर अहमद साहब को अपनी जमात के अंदर इसके बावजूद शामिल रखें, जो मिर्जा साहब को बिल्कुल बाइकाट कर दे और माइनस कर दें। अगर ये अभी अभी मेरी बात के बाद सिर्फ एक काम कर दें, अगर ये मेरे से कुरान पर बात करना चाहते हैं, ये अभी माइक ओपन करें, कहें मैं मिर्जा साहब को हकम और अदल नहीं मानता, मैं मिर्जा साहब के माना को हतमी नहीं मानता, मैं इनफरादी तौर पर बात करने आया हूं, मिर्जा साहब से मेरा कोई ताल्लुक नहीं है, मैं कुरान पर आपसे बात करना चाहता हूं, मैं अभी इनको चैलेंज करता हूं, मैं कुरान पर जो ये मौजूद हैं उससे इनके साथ बात करने के लिए तैयार हूं। बहुत शुक्रिया। अदरवाइज जब तक ये मिर्जा साहब को माने हुए हैं, मैं तब तक जमात अहमदिया के आम फर्द के सामने इस ट्रिक को, इस डॉज को और इस जो है ना वो स्कैम को एक्सपोज करना चाहता हूं कि जमात अहमदिया अब जमात तो अलग बना ली है, मगर एंड टाइम के ऊपर इस जमात से हाथ अपने खींच लेते हैं। बहुत शुक्रिया। नासिर साहब प्लीज बात करें। जी बहुत शुक्रिया आमिर हक भाई, आपने बहुत प्यारी प्यारी बातें की हैं, लेकिन सारी बातें जो है आपने वही वही अंदाज अडॉप्ट किया है जिसका मैंने पहले इजहार कर दिया हुआ है। मैंने आने से पहले आपके इसको बताया था कि ये किताब जो है ये आपके करीब भी नहीं है और ना आपको इसका इल्म है। ये मेरी किताब है और मैं इसका वारिस हूँ, इसलिए मैं इस किताब से बात करता हूँ। आपने 2 मिनट से भी कम अरसे में मिर्जा साहब की तरफ रजू कर लिया। इससे मुझे पता चल गया था, क्योंकि मैं जानता भी तो हूँ ना आपको, थोड़ा बहुत मैंने सुना हुआ है कि आप लोगों की तान कहाँ टूटती है। तो वही आपने तरीक अडॉप्ट किया जो तरीक आप नॉर्मली अडॉप्ट करते हैं। मिर्जा साहब की अम्ब्रेला को पकड़ के नीचे आ जाते हैं या उनकी बैसाखियों को पकड़ लेते हैं, सहारा ले लेते हैं कि अब क्योंकि आप खुद तो चल सकते ही नहीं है और आपको चलने के लिए टांगों की जरूरत है, और टांगें जो होती हैं वो रजाल के पास होती हैं और आप रजाल भी नहीं है, तो इसके लिए आप अपाहज हैं। तो अपाहज की मजबूरी ये होती है, उसको बैसाखी लेनी पड़ती है। देखिए मैंने कोई बैसाखी नहीं ली, मैंने बोला ला इलाहा इल्लल्लाह, सिर्फ अल्लाह है मेरे साथ, और मैं आपके सामने पेश हो गया हूँ। और आप जो हैं बाहर भाग के कभी इधर भागते हैं, कभी उधर भागते हैं, कभी इधर जाते हैं, कभी उधर जाते हैं। नासिर साहब ये ऐलान कर दें कि मैं बरात करता हूँ, मैं ये करता हूँ, मैं वो करता हूँ। भाई वो नासिर साहब किसकी बरात करते हैं, किसको मानते हैं, क्या मानते हैं, किस तरह का मानते हैं, ये बात ही नहीं हो रही। बात तो हो रही थी इस किताब के मतलब। आपके किसी दोस्त ने मुझे ये कहा कि आप बड़े कुरानिस्ट बनते हैं, बड़ा कुरान कुरान करते हैं, क्या आप में दम है कि हम किसी बंदे को ले आए और आप बात करें? तो मैंने कहा था बड़ी मुश्किल होगी आपके लिए, आपको बंदा मिलेगा नहीं, पहली बात तो ये है। तो अगर मिल भी गया तो वो 2 मिनट नहीं बर्दाश्त कर सकेगा मुझे, सिर्फ 2 मिनट। अगर वो 2 मिनट भी मेरे सामने खड़ा हो गया तो मैं उसको रिजाल मान लूंगा। तो आपने तो आधे मिनट में ही मिर्जा साहब की तरफ रजू कर लिया था। तो ये जो हाथ है मेरे आजमाए हुए हैं, ये कोई ऐसी बात नहीं है जिसको आप पेश कर रहे हैं कोई नई तरीके से। मैं तब आपसे कुरान पे बात करूंगा। ये किताब आपके पास है ही नहीं है तो आपने बात क्या करनी है? आपके पास सिर्फ और सिर्फ एतराज है,
اور وہ بھی مرزا صاحب کے اوپر نا سمجھی میں بھی، وہ بھی نا سمجھی میں بھی، کیونکہ مرزا صاحب کو بھی آپ نہیں سمجھتے، جیسے اس کتاب کو نہیں نا سمجھا آپ نے، اسی طرح مرزا صاحب کو بھی نہیں سمجھا آپ نے، کیونکہ مرزا صاحب نے فرع لکھی ہے، اور جو اصل ہوتی ہے وہ تو قرآن ہی ہے، تو مرزا صاحب نے جو کچھ لکھا ہے وہ قرآن میں سے لکھا ہے، تو فرع کے سمجھنے میں ہمیشہ انسان غلطی کھاتا ہے، جس نے اصل کو نہ سمجھا ہو، کیونکہ آپ نے اصل کو نہیں سمجھا، اس لیے آپ کو دھوکے پہ دھوکا، دھوکے پہ دھوکا، دھوکے پہ دھوکا لگتا چلا جا رہا ہے، اور آپ تانا زنی اور دوسرے انسانوں کو لڑانے کا، اور ان کو یہ جی جماعت سے ہاتھ دھو بیٹھے ہیں، یہ جماعت کے اندر ہے، میں نے کب کہا کہ میں جماعت سے ہاتھ دھو بیٹھا ہوں، یا میں نے کب کہا کہ میں حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کو نہیں مانتا؟ آپ نے مجھے آتے ہی پوچھا آپ مانتے ہیں؟ میں نے کہا ہاں مانتا ہوں۔ آپ ان کو رسول اور نبی مانتے ہیں؟ میں نے کہا ہاں مانتا ہوں۔ تو جب میں نے اپنی بات کو واضح کر دیا آپ کے اوپر، پھر اس کے بعد آپ یہ جو طریق پیش کرتے ہیں، دیکھیں جی یہ بات مانتا ہے پر یہ نہیں مانتا، یہ نہیں مانتا تو یہ مانتا ہے، آپ کے پاس کچھ بھی نہیں ہے امرک بھائی، ابھی آپ پڑھیں، ابھی آپ بڑے ہو جائیں، جب آپ کے پاس یہ علم آ جائے گا، کچھ وراثت آپ کو ملے گی نا، وارث جو ہوتا ہے نا وہ اپنی وراثت کا حقدار ہوتا ہے اور حق لینا جانتا ہے، میرے پاس اس کا حق ہے، اس لیے دیکھیں میں کتنے آرام سے حق لے لیتا ہوں، نام آپ نے حق رکھا ہوا ہے لیکن حق کے قریب بھی نہیں ہے آپ، اور میرا نام ہے حق کوئی بھی نہیں ہے، تو سارا حق میرے پاس آ گیا، تو یہ ہوتی ہے وراثت، تو وراثت میرے پاس ہے، آپ اس کے اوپر اگر کوئی بھی داخل اندازی کریں گے جو کہ اس سے میچ نہیں کرتی تو میں فوراً آپ کو روک دوں گا، ہاں اگر آپ وارث ہو کر آئیں گے اس کے تو سر آنکھوں پہ، پھر آپ میرے سر پہ ہیں، کیونکہ آپ بھی وہی ہیں جو میں ہوں، اگر آپ الا اللہ پہ آ جائیں گے تو آپ کا میرا مقابلہ ختم ہو جائے گا، کیونکہ آپ الا اللہ پہ نہیں ہیں، اس لیے آپ کا میرا جنگ جاری رہے گی جب تک کہ آپ الا اللہ پر نہیں آتے۔ جزاک اللہ، اب بولیں آپ۔ بہت شکریہ جی۔ سب سے پہلے تو یہ ہے کہ نام رکھا ہے ناصر، ناصر مگر ہیں خاسر، اس کی وجہ کیا ہے؟ یہ دیکھیں، سب سے پہلے کہتے ہیں چیک کرنا، ایکٹنگ آپ کو بتاتا ہوں، ناصر احمد صاحب ایکٹر بڑے اچھے ہیں، جماعت احمدیہ میں ویسے بھی ایکٹر اور ڈرامے بازوں کا بڑا سکوپ ہے، اچھا بلکہ جو زیادہ بہتر ہو تو وہ عہدے پہ چلا جاتا ہے۔ اچھا اب آپ نے ایک چیز غور کرنی ہے، وہ یہ ہے، آپ کو لگے گا ناصر صاحب نے بڑی بہترین بات کی، انہوں نے کہا دیکھیں عامر حق صاحب آپ بیساکھی لے رہے ہیں، میں نے کہا اچھا ناصر صاحب آپ کیا بات کریں؟ ناصر صاحب نے کہا میں کہتا ہوں لا الہ الا اللہ، میرے پاس کوئی بیساکھی نہیں ہے، اور نال ہی مٹھا جا پتا کہ اینڈ تھے، میں نے یہ کب کہا ہے میں جماعت احمدیہ سے اور مرزا صاحب سے، باعث مرزا صاحب کے اوپر کروڑ لعنت ہو، اس مدعے جھوٹے مدعے نبوت پر لعنت ہو۔ یہ اچھا اب آپ نے اچھا کہی نہیں یہ وہ بات ہے، یہ وہ ناصر بات صاحب ہے انج نہیں تو تاں کیتا سی، نکل گئی ہوا، نکل گئی دیکھیں، یہ ہوا، دیکھیں میں نے ہوا کہا تھا نکل نا گئی، کہ مائک میوٹ کر ہن سال ہے چھری تھلے ہے، کے ادو جدو اندر منہ پاڑن لگیا سوچنا سی مینوں ان کے تو کیتا ہی اندر تاں ہے پتر، ان کے اندر تو میرے یہ سامنے ضرب پڑھیا ہے، ہی تاں ہے کیونکہ تینوں آپ پتا سی میں دیکھیں مرزا دی چٹی لان لگا وا، آپ مائک نے بند کر نوٹ ہن کیا میری واری ہوگا ہے، کہ مائک بند ان کر، کا اخلاق، مائک بند کیونکہ کر یہ ہن اس انتہائی تیرے کتاب مرزا کے دی چٹی لان لگا وا میں، اس کتاب ہن کے بچنا بول حقدار نہیں ہے، تو نے دیکھیں یہ اس تو کتاب کے حقدار تینوں حقدار میں نہیں دسنا ہے کہ نا، مرزا قادیانی کیڑا لان تان دا حقدار سی، تو منہ بند کر ہن، تو بولیا کدے نہیں ہے، تیری میں انی بتا جرأت تو رہا ساڈے ہوں سامنے ٹک کہ جائیں، تینوں لگ جائے گا پتا، تھلے بیٹھ اپنا چپ کر کے، حق ادا کر مائک رہا ہے، میوٹ کر، مائک اب اس کے میوٹ کر، بعد مرزا کچھ نہیں غلام رہا، احمد قادیانی تے میں نے لعنت کہا بے شمار کچھ اس نہیں رہا، فراڈی اسکیمر دے میں اوتے، نے کہا اس کچھ نہیں جھوٹے رہا، دجال شرابی انا زانی للہ انا کباڑیے دے اوتے، للہ اس انا مرزا للہ قادیانی و مردود انا الیہ ملعون راجعون، کذاب دجال فراڈیے دے انا اوتے، انا لعنت ہے اس للہ و فراڈیے انا جھوٹے الیہ زانی راجعون، تے، اور اس انا ولد للہ و الحرام انا اور الیہ ذریت راجعون، البغایا تے، اور بشیر الدین قالوا بھی ذریت سلاما، البغایا تے ولد الحرام قالوا سی، اور سلاما، مرزا قادیانی بھی قالوا کسے سلاما، خنزیر دا تخم سی قالوا اور سلام۔ جھوٹا سی کذاب لعنتی سی مرزا غلام، آپ چپ کر کے اپنی واری ہاں اپنی واری مرزا غلام احمد قادیانی کذاب ولد الحرام ذریت البغایا تے کسے خنزیر دا تخم سی، کریڈٹ گوز ٹو یو، تو بولے ہیں میں بولیا، میری غیرت نے گوارا کیتا نا کہ میں اپنی واری دے وچ منجی ٹھوکاں گا، میں کیا سی، مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے، مرزا قادیانی پہ درود شروع پڑھنا ہے پڑھو، پھر میری واری دا انتظار کرو، تو ناصر تیرے وڈے میں کچے چبا گیا ماں کچے، تو پتر اپنی واری دے وچ او دے تے درود پڑھے ہی تاں سی کہ تینوں پتا سی عامر حق دا تو 440 واٹ دا چٹکا اگلی واری سہ نہیں پائے گا، تینوں پتا سی، تینوں پتا سی، تو انتظار کر رہا سیں کہ جدوں میں مرزا قادیانی نو پٹا پاواں تے تو چوں چوں کریں، بندے دا اے نکل گئی با۔ اچھا سنے ذرا، اب دوستو سنیے گا، کہتا ہے میں صرف قرآن کی بات کرتا ہوں، تے مرزا صاحب تے درود کیوں پڑھیا؟ دفاع نہیں کرنا، مرزا صاحب کا دفاع نہیں کرنا، درود پڑھنا ہے، مرزا صاحب کی کتابوں پر بات نہیں کرنی،
मगर दरूद पढ़ना है। हाँ जी, क्या समझे, समझ आई जी? जो है वो मिर्जा साहब बड़े कीमती, बड़े जबरदस्त, बड़े हकम और अदल थे, तो मिर्जा साहब की किताबों पर बात करनी है? नहीं जी, मिर्जा साहब को ऑन नहीं करना, ते मैंगो ते छनकना लैन गल करनी है। मैंने मिर्जा साहब कहा, तुम अपनी औकात के अंदर उस बंदे के ऊपर बात नहीं कर सकते, दरूद पढ़न दा तुहानू चस्का चढ़े है? यार शर्म नाम की कोई चीज है? अगर मिर्जा कादियानी के नाम पर बदमाशी करनी है तो फिर उसको डिफेंड भी तो करो ना। मिर्जा कादियानी की शियारी और नशा तुमको चढ़ा है तो फिर उस पर बात भी तो करो। मैंने ये कहा कि मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी को हकम और अदल मानते हो? हाथ खड़े कर दिए। मिर्जा कादियानी का डिफेंड करोगे? हाथ खड़े कर दिए। रूहानी खजान पर बात करोगे? हाथ खड़े कर दिए। तो दरूद तू छनकला लैनू पढ़ना मिर्जे ते? दरूद क्या पढ़ते हो उस पे? किस मुंह के साथ? या तो जुर्रत करते ना तुम उसको ऑन करते। एक तो ये चीज है। दूसरी चीज ये है, कहता है जी बैसाखी नहीं लेते तो की होया है, फटाफट तेनू मैं स्टेचर च पाया है, वो भी पुठा करके, तो तू अपने चूकने उत्ते कर दिते ने कि आमिर अक साहब इंजेक्शन जरा अंदर वाली मोरी में लगाइएगा, तो जो मैं इंजेक्शन लाया तो तू चांगरा मारन लग पे। मैंने तुम्हें बैसाखी नहीं दी, मैं पुत्र सीधा तेनू स्टेचर ते पाया है, ते तेरे अल्फाज च पाया है। ते बंदे दा आमिर अक नाल गल करनी है बंदे दा पुत्र बन के, बंदे दा पुत्र। हाँ, मैं मौलवी कोई नहीं हाँ, सीधी गल ही, मैं पंजा लावांगा बड़ा। अब सुने, काश कि ये बंदा दो चीजों में से एक चीज को ऑन करता, या मिर्जा साहब को ऑन करता, या ये मिर्जा साहब को डिस ऑन कर सब्जेक्ट के ऊपर बात करता। सिंपल सी बात ये थी। इन दोनों में से किसी एक इश्यू के ऊपर भी इस बंदे ने बात नहीं की। अब मैं आपको हवाला दिखाने लगा, ये देखिए जरा। ये कहता है जी मिर्जा साहब नहीं, मैं तो कुरान पर बात करूंगा। ये देखें, रूहानी खजान वॉल्यूम 22 पेज है 220, हकीकतुल वही। ठीक है जी। मिर्जा क्या कहता है? मिर्जा कहता है खुदा ताला की कसम खाकर कहता हूं कि मैं इन इल्हामात पर उसी तरह ईमान लाता हूं जैसा कुरान शरीफ पर और खुदा की दूसरी किताबों पर। मिर्जा कादियानी कहता है कि वो अपनी किताबों पर ऐसे ही ईमान रखता है जैसे कुरान शरीफ पर। तो गल करना, अगर तुम कुरान शरीफ या कुरान को अपनी किताब समझते हो तो मिर्जा कादियानी कहता है मैं तो कुरान पर ऐसे ही ईमान रखता हूं जैसे अपने इल्हाम पर, अपनी किताबों पर ऐसे ही ईमान रखता हूं जैसे कुरान पर रखता हूं। हैं? आगे देखें, इसी पर कहता है जिस तरह मैं कुरान शरीफ को यकीनी और कतई तौर पर खुदा का कलाम जानता हूं, इसी तरह उस कलाम को भी जो मेरे पर नाजिल होता है खुदा का कलाम यकीन करता हूं। हाँ जी, तो गल क्यों नहीं कर देते? अगर तुम ये मानते हो कि मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी खुदा की तरफ से सच्चा था तो उसका कलाम भी तो सच्चा होना चाहिए ना, तो गल क्यों नहीं करते? अगर कहो जी वो कुरान का दर्जा ऊंचा है इसलिए कुरान पर बात करते हैं, झूठ बोल दे तुसी। मिर्जा कादियानी कहता है जैसे कुरान यकीनी और कतई है ऐसे मिर्जा कादियानी पर उतरने वाला इल्हाम है। अब आ जाए दूसरा वाला। ये रूहानी खजान वॉल्यूम 1 पेज है 265, बराहीन अहमदिया हिस्सा सोम। मिर्जा कादियानी कहता है अर रहमान अल्लमल कुरान या अहमद बारकल्लाह फीक मा रमैता इज़ रमैता वलाकिन अल्लाह रमा अर रहमान अल्लमल कुरान लितुंदिरा कौमम मा उंदिरा आबाउहुम वला तस्तबीना सबीलल मुजरिमीन। अब मैं सवाल पूछता हूं, मिर्जा कादियानी कहता है मेरे ऊपर इल्हाम आता है कि अर रहमान अल्लमल कुरान, रहमान वो है जिसने मिर्जा कादियानी को कुरान सिखाया। ये आज नासिर नामी कचोपड़ कछू कुमा यहां आकर अपनी पतली सी गर्दन मेरे सामने निकालकर चींगे लगाकर फिर वापस जाना चाह रहा था, मैं दबोच लईए। इसको पता नहीं है कि कछू कुमे का गोश्त मैंने वैसे ही बड़ा पसंद है। कछू कुमा तो मैं वैसे बड़ा बेहतरीन शिकार करता हूं कछू कुमे का। इसको लगता था कि आमिर आके सामने हल्की सी गर्दन निकालूंगा फिर अंदर ले जाऊंगा, वो मैं कप लईए। तो जो मैं बिस्मिल्लाह अल्लाह अकबर करन लगा वहां इन्हें जनाब चढ़े उते कर दिते ने तो रौला पा दिता है आमिर हक से मुझे बचाएं, आमिर हक से बचाएं। तो बंदे पुत्रा तरह अपनी औकात दे विच रहना सी। चले मैं ये भी चैलेंज करता हूं, इसको ये दुख है ना कि मैंने मिर्जा कादियानी पर जनाब लान तान की है, मैं मुंह पर हाथ फेर कर कहता हूं आए सिर्फ इसी चीज पर मेरे से आके बात कर जे, ये मुझे मिर्जा कादियानी को सच्चा साबित कर दे, मैं इसके साथ मिलकर मिर्जा कादियानी के ऊपर दरूद और सलाम पढ़ूंगा, मैं मिलकर पढ़ूंगा। मेरा चैलेंज है, आजा। वो किसे पासे ते लगो ना, तुसी को मौजू लगन ही नहीं देंदे। मिर्जा कादियानी ते दरूद सलाम पढ़ना तुसी, आओ मैं तुहाडे नाल रल के पढ़ांगा, उन्होंने सच्चा साबित कर दियो।
نہ اس پہ بات کرنی، نہ اس کو اون کرنا، نہ اس کی کتابوں پر ڈیفینس اپنا پیش کرنا، نہ اس کی وضاحتیں پیش کرنی، نہ اس کے معنی مفہوم کو لینا، نہ اس کے عقیدوں کی وضاحت کرنی، تے آ کے ساڈے کانگرو دے اوتے بھی آ کے چھلانگا مارنیاں. یہ بات غلط ہے. آپ نے بات کرنی ہے، جس موضوع پر کرنی ہے ہم کرنے کے لیے تیار ہیں، مگر اصول ہوگا. ہم بیوقوف نہیں ہیں، ہم جذباتی نہیں ہیں، ہم طریقے سلیقے سے بات کریں گے. ٹھیک ہے نا؟ ہاں یہ تو میں تیری یاری جی نہیں بولیا تو چت چت کے میرے سامنے درود پڑھیں تو میں اپنا عقیدہ نہ ظاہر کراں. ادو تمہیں مرچاں لگدیاں نے. بندے دے پتر بنو، بندے دے پتر. اجے تھوڑے 300 سال پورے نہیں ہوئے، بدماشی 300 سال بعد کرنی ہے تسی. مرزا صاحب نے کیا ہے؟ ہاں اجے بڑے پولے پہن گے تمہیں. نہ چوں چوں کرے جی ساڈے سامنے. جی سر تو یہ اے اوقات جی. اہیر صاحب اس کو کسی کنارے لگائیں، یا یہ کہے کہ یہ مرزا صاحب کو آن کرتا. میں کسی احمدی سے مرزا صاحب کی شرط کو تب تک باہر نہیں نکالوں گا جب تک وہ دو چیزوں میں سے ایک چیز کو آن نہ کرے. ٹھیک ہے؟ نمبر 1 وہ یہ مانے کہ وہ مرزا صاحب کو ڈس آن کرتا ہے، مرزا صاحب اس کے نزدیک حکم اور عدل نہیں ہے، تو پھر آئے مجھ سے قرآن و سنت پہ بات. پھر وہ جس کو کہے گا وہ حکم اور عدل. مرزا صاحب کو حکم اور عدل بھی کہہ رہا ہے، درود بھی پڑھ رہا ہے، تو گل نہیں کرنی. ایڈا نہیں تو چودھری ہوا دنیا دا بیوقوف آدمی روندا نہ رکھن نو. جی میں قرآن سے بات کروں گا، اتوں ویکھ کے غلط پڑھتا ہے قرآن. بیوقوف. جی میں نے جیسے میں نے ان کو دیکھا میں نے کہا مطلب ہے صحیح میں تیر مارے ہے. اور ٹھڈا مار کے باہر کڈو. انہوں نے فضول لوگ نے، کام کے نہ کاج کے. کار جنہوں نے پوچھتا کوئی نہیں، ایسے آ کے چودھری بن جاتے ہیں. چوک کے باہر سٹو انہوں نے. کوئی کام دا بندہ چکو، کوئی احمدی ہے آ کے گل کرنی ہے بندے. دیکھو اصول کے ساتھ بات، جو اصول میرے لیے وہی تمہارے لیے ہے. سمپل سی بات. تم نے اگر مرزا قادیانی کی تعریف میں شان میں کچھ پڑھنا ہے، مجھے حق حاصل ہے میں اپنا عقیدہ ظاہر کروں. چنگرا نہ ماریا کرو، بندے تو پتر بن جاؤ. عزت راس نہیں ہے. ہم کہہ رہے ہیں مرزا صاحب غنیمت سمجھو اسے. ہمارے جیسا بندہ جس نے آپ کے لٹریچر کو پڑھا ہو، میں نہیں کہہ رہا کہ میں ہمارا اس لیے بول رہا ہوں کہ جو لوگ ہیں اس فیلڈ سے، ہمارے جیسے لوگ جنہوں نے آپ کے لٹریچر کو پڑھا ہو، اس کے بعد بھی وہ مرزا صاحب کہہ رہے ہیں تو بندے تے پتر بنیا کرو. جر کے کھایا کرو، جر کے شوخے ہو، اڈن نہیں لگ پہ، اپنی اوقات چ رہا کرو. ہمارے جیسے لوگ جب مرزا صاحب کہہ رہے ہیں نا تو تھوڑا ہضم کر لیا کرو اس کو. انہوں پتا سی کہ میں یہ کروں گا تو اس سے میری جان چھوٹنی ہے، ورنہ عامر حق نے تو چھٹا گیئر پایا تو سیٹ بیلٹ کھول دیتی ہے تو یہ کھڑکی چو باہر میں کٹ دیتا ہوا ہے. انہوں پتا سی یہ لے دے جائے گا مینوں. ہاں جی آصف بھائی اوپر سے رجل کو رجال کہہ رہا ہے. اے قرآن پڑھے ہے، کہتا ہے آپ رجال ہیں. لگتا ہے کچھ اور شاید شوقین ہے جڑا تو رجال کر رہا سا. اچھا وہ فیک ہو گیا جی. چھپا لواؤ پھر احمدیاں دے اوتے نا ایک ٹیٹو بناؤ، وہ لکھو بے غیرتی، انج کر کے نا وہ ٹیٹو بنواؤ. وہ ٹیٹو لایا کرو جماعت احمدیہ دے لوکاں دے اوتے لکھیا ہوئے بے غیرتی.com، تاکہ سانوں چھپا ویکھ کے پتہ چل جائے تہاڈا جماعت دا پروڈکشن ہے کہ نہیں. ہاں سیدھی گل ہے. عامر بھائی اگر فیک تھا تو ہر طرف سے بلاک ہونے کے بعد اینڈ کے اوپر اسے اپنی راہ فرار کے لیے کیوں یہ کام کرنا پڑا؟ ہاں درود اس نے کیوں پڑھا؟ بہترین جنون سوال ہے آپ کا کہ مرزا صاحب پر اس نے درود کیوں پڑھا. فیک تھا پھر کیوں راہ فرار کے لیے؟ اسے نہیں پتا ہے کہ کسی بھی براڈ کے اوپر الاؤ نہیں ہے. گچی سے پکڑا گیا تو پھڑپڑانا شروع کر دی. دیکھو اچھے سے بات ہو رہی تھی، میں نے کوئی بات کی کہ مرزا قادیانی پہ لانا شانت. خود سوچو نا بیوقوفو، اگر یہ کوئی احمدی سن رہا ہے الو دے پٹھے انہوں جا کے کہو کہ کدے لی پنگا لے آئی. اتنی دیر کم از کم آدھے سے پونا گھنٹہ بات چلی ہے، 40 منٹس اراؤنڈ 40 منٹس گفتگو چلی ہے. میں نے کوئی اونچ نیچ کی؟ یار ہم پاگل ہیں ہمیں نہیں نظر آتا کہ بات چل رہی ہے اس کے ساتھ، میں اس کو پکڑ رہا ہوں. میں تو دلائل کی روشنی میں اس کو جکڑا ہوا تھا، وہ اپنے منہ سے کہہ کے پھنس چکا ہوا تھا. تم لوگوں کو بیوقوف بنایا گیا، کیوں نہیں اس چیز کو سمجھتے؟ بیوقوف بنایا گیا ایک شخص کے نام کے اوپر، بیوقوف بنایا گیا خاندان کے نام کے اوپر. تم لائی لگ انہی کے چکر میں اپنے سر پھڑوا دیتے ہو.
कैसे बेवकूफ है। देख 40 मिनट बात चली है, मैंने कोई ऊंच नहीं, मैं मिर्जा साहब फरमाते का सीगा इस्तेमाल करता, मिर्जा साहब ये फरमाते हैं, ये बात है। उदो नहीं बोले कि यार आमिर हक आप बड़े अच्छे से इज्जत से बात कर रहे हैं, जदों मैं मिर्जा साहब दी छलवार लाई है नाल ही चीखा मारियां, ऐ नहीं वेखदे कि मिर्जा साहब दी छलवार लाई क्यों है, ये नहीं देखते। तो उसको जाके कोसो अपने बंदे को कि जब वो इज्जत के साथ बात कर रहा था तो इज्जत रास क्यों नहीं आई। ड्रामेबाजियां करते हैं फ्रॉडी, सारे फ्रॉडी ने, स्कैमर्स, झूठे, मक्कार, अय्यार, 2 नंबर, धोखेबाज, मिनी दज्जाल्स। ये मामला जी, प्लीज भाई जिक्र भाई बात कर लें। तो ये अहीर भाई ये मामला हुआ है हमें, मैंने पहले भी एक बार बात की है, कोई बड़े से बड़ा अहमदी, अंसर रजा कहता है ना जी मैंने मिर्जा साहब पे बात नहीं करनी, तो अपने मुंह से कहे ना। ये हम लोग आपको चोपड़ियों वाले दो कैसे जाने दे। देखिए मैं डिबेट करने का कायल हूं, मगर मैं डिबेट करता हूं जहां पर मॉरल ग्राउंड्स भी सेट हों, जहां पर फिलोसॉफिकल ग्राउंड्स भी सेट हों, ठीक है ना। मॉरल ग्राउंड से मुराद मेरी ये है कि 2 नंबर बंदे के साथ 2 नंबर तरीके से बात हम नहीं करेंगे, 2 नंबर बंदे के साथ बात नहीं हो सकती। खुल के आओ। एक बंदा कहता है जी मैं आपसे कुरान के साथ बहस करना चाहता हूं, बिल्कुल हम राजी हैं, मगर बाद में पता चला वो जमात अहमदिया से ताल्लुक रखता है। और भाई जमात अहमदिया का अपन हर सिस्टम का एक मैकेनिज्म है। जमात अहमदिया इज अ कम्युनिटी, इज अ सिस्टम। उनके यहां एक अलग एपिस्टेमोलॉजी है जिसमें मिर्जा साहब के लेंस और स्पेक्स के थ्रू, मिर्जा साहब की आंखों के थ्रू वो कुरान को, हदीस को, बाइबल को, हिंदुओं की किताबों को और दुनिया को देखते हैं मिर्जा साहब की आंखों से। अब एक अहमदी हमारे साथ आके धोखा करने की कोशिश करे कि वो हमें अपनी आंखों से दुनिया दिखाने की कोशिश करे, तो वो अहमदी तो नहीं ना हुआ भाई। हम देखेंगे मिर्जा साहब की आंखों से, सोचने की बात है। हम देखेंगे मिर्जा साहब की आंखों से कि मिर्जा साहब कैसे देखते थे दुनिया को। आप हमें कहते हो मुरब्बी हो, हमारी आंखों से देखो। मैं अंसर रजा की क्या औकात समझता हूं, उसकी क्या औकात है, वो उसकी औकात कुत्ते की लेंडी के बराबर भी नहीं है मिर्जा साहब के सामने। अंसर रजा की औकात बशीरुद्दीन के पाले हुए कुत्तों के थूक के बराबर भी नहीं है। अंसर रजा की औकात, वो कौन है, उसकी क्या औकात है, हैं? तो फर्क समझे। अंसर रजा कहता है मैं जी कुरान नाल गल करनी है, मैं कुरान से बात करनी है, मैंने कुरान से बात करनी है। हम बात करने के लिए तैयार हैं, मगर ये जो तुम चोपड़ियां नाले दो कर रहे हो ना, इससे मुझे बू आती है। मैं आपको बताऊं, इस तरह के लोगों से बू आती है कि ये ना जमात अहमदिया को बदनाम करने वाले लोग हैं, क्योंकि जमात के सगे तो है नहीं है। जो बंदा मिर्जा साहब से हाथ खड़ा कर ले, उससे क्या वफा की तवक्को जमात अहमदिया कर सकती है। जो मुश्किल वक्त आए तो मिर्जा साहब से हाथ खड़ा करके कह दे मैं नहीं मिर्जा साहब से गल करनी, मैं नहीं मिर्जा साहब से गल करनी। तो तेरी औकात की हो, तू कौन है? तू बड़ा सियाना निकला है। तो हम अंसर रजा साहब से बात करने के लिए तैयार हैं, मगर हम उनको ये एज और ये एक्सक्यूज नहीं लेने देंगे कि वो फटाफट जमात अहमदिया की हल्लाशेरी भी हासिल कर लें। वो तो मंदा ही नहीं। मैं चैलेंज करता हूं, अंसर रजा ने इम्तियाज साहब से जो रिसेंट गुफ्तगू की है उसमें एक जगह पर मिर्जा साहब के खिलाफ गया है, एक जगह पर वो मिर्जा साहब के खिलाफ गया है, एक जगह पर आए बात कर लें जनाब प्लीज आप लोग बात करें। उस्मान भाई हैं, अफजल वड़ैच साहब हैं, इसमो मोहम्मद इब्न आदम भाई हैं, प्लीज मादरत चाहता हूं। इब्न आदम भाई बात कर रहे थे, जब मैं आया था उनकी बात रोकी। इब्न आदम भाई बड़ी मादरत सर, प्लीज बात करें। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। आमिर अक भाई ये भी डिफाइन कर दें, ये मिर्जा साहब के अमरेले में के नीचे साए से क्या मुराद है इनकी। इन्होंने एक बात की थी, भाग के आप मिर्जा साहब के अमरेले के साए में चले जाते हैं। उन्होंने क्या कहा था सॉरी? आप लोग मिर्जा साहब के अमरेले के साए में चले जाते हैं, इस तरह की कुछ बात की थी उन्होंने। अम्ब्रेला उन्होंने कहा था कि मिर्जा साहब की छतरी के साए में आप चले जाते हैं। अच्छा, छतरी के साए में। अब आप देखें कि उसको ये कहते हुए शर्म नहीं आई कि जाना तो इनको चाहिए था मिर्जा साहब की छतरी के साए में, हम लेके जाते हैं तो वहां हमसे चिढ़ते हैं, ये जी नहीं। अच्छा पता क्या कहता है, इन्होंने ये बहाना ढूंढा हुआ है, इस बहाने का हल मैं इनको कर दूं। ये कहते हैं जी असल में ना मिर्जा साहब के हवालों पर हम बात इसलिए नहीं करते कि आप ना मिर्जा साहब को आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट पेश करते हैं, उनको गलत पेश करते हैं, इसलिए हम कहते हैं कि मिर्जा साहब पर आपसे बात नहीं करनी। ओ भाई ये इल्जाम तो आप हम पे कुरान के हवाले से भी लगाते हैं कि हम कुरान को आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट पेश करते हैं, हदीसों को आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट। या तो कहो कि हम कुरान ठीक पेश करते हैं, या तो कहो हम हदीस सही पेश करते हैं, इसलिए उससे बात करना चाहते हो, उस पर भी यही इल्जाम लगाते हो। तो फिर साढ़े नाल गल ही ना करो।
اگر آپ یہ کہتے ہو کہ مرزا صاحب پر اس لیے بات نہیں کرنی کہ آپ آؤٹ آف کانٹیکٹ پیش کرتے ہو، تو یہی الزام تو قرآن و حدیث پہ بھی ہے، تو پھر ہم سے بات بھی نہ کرو۔ اب دو صورتوں میں سے ایک صورت ہے، یا یہ مرزا صاحب کو قرآن اور حدیث کے اکارڈنگ مانتے ہیں یا اس کے اگینسٹ مانتے ہیں۔ اگر یہ مانتے ہیں اس کے اکارڈنگ ہے تو یہ ڈرتے کیوں ہیں جب ہم مرزا صاحب پیش کرتے ہیں؟ اور اگر یہ کہیں کہ قرآن و حدیث سے مرزا صاحب کی سٹیٹمنٹس کانٹراڈکٹ کرتی ہیں تو یہی تو ہم کہتے ہیں، پھر بھی ہماری طرف آ جائیں۔ تو بہر صورت یہ ان کے خلاف چیز جاتی ہے بھائی پیارے عثمان بھائی، جزاک اللہ۔